अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में नॉवल 16वां साल की लास्ट एपिसोड। सिकंदर शाह अब 3 बच्चों का बाप बन चुका था। फरज जहाँ की भी शादी हो गई थी, शकील और रुखसाना के भी 2 बच्चे हो चुके थे। वक्त गुजर रहा था, रफ्ता रफ्ता सभी भूल गए थे कि सिकंदर शाह इस घर का कोई फर्द नहीं है और 8 साल पहले वो बेचारा सड़क के किनारे बैठकर तोतों से फॉल निकलवाता था। अब तो मिर्ज़ा आज़म बेग ने सिकंदर को भी अलग कारोबार करा दिया था। कुछ रकम दी थी और कहा था कि सिकंदर अपना कारोबार करे। सिकंदर को ये मौका मिला तो उसने उससे पूरा फ़ायदा उठाया और दिन रात मेहनत करने लगा। उसका कारोबार चल पड़ा। सबसे पहले उसने मिर्ज़ा बेग को वो रकम वापस की जो उन्होंने उसे कारोबार के लिए दी थी। एक दिन मिर्ज़ा आज़म ने सिकंदर से कहा, भाई सिकंदर, रानी के बारे में क्या सोचा है तुमने? मैं समझा नहीं मिर्ज़ा साहब। बच्ची माशाल्लाह जवान हो गई है, इतनी हसीन है कि बस आंखों में बिठा लेने को दिल चाहता है। मेरी आरज़ू है कि इसके लिए कोई अच्छा सा घर तलाश करके उसका रिश्ता करें। आप मेरे बड़े भाइयों की मानित हैं, ये तो मैं आपको बता चुका हूँ मिर्ज़ा साहब कि रानी मेरी बेटी नहीं है, बस वो मुझे ऐसे ही रास्ते में मिल गई थी। आप मुझे ये बताइए कि क्या मैं उसकी शादी करने का हक़ रखता हूँ? अरे तुमने उसे माँ बाप की तरह पाला है, तुम्हें इसका पूरा हक़ हासिल है, तो फिर क्या हुक्म है मेरे लिए? मुझे इजाज़त दो कि मैं उसके लिए रिश्ता तलाश करूँ, आप जैसा मुनासिब समझें, सिकंदर ने सादगी से कहा और मिर्ज़ा साहब ने गर्दन हिला दी। इलाके में बहुत सी तब्दीलियाँ हुई थी। सामने एक बहुत ही हसीन कोठी थी जिसे कुछ नए लोगों ने ख़रीदा था और वहाँ आकर आबाद हो गए थे। उनके बारे में कुछ सही मालूमात तो नहीं थी, लेकिन एक दिन सिकंदर जब कहीं से वापस आ रहा था, एक सफ़ेद बालों वाले उम्र रसीदा शख्स ने उसका रास्ता रोका और बोला, जनाब सिकंदर साहब, मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ। जी, मैं आपके सामने वाली कोठी में रहता हूँ, आपका पड़ोसी हूँ। ओहो अच्छा, मैंने सुना था कि इस कोठी में नए लोग आए हैं। आइए आप हमारे साथ एक प्याली चाय तो पी लीजिए, यह आपकी मोहब्बत होगी। मुझे एतराज़ नहीं है, सिकंदर ने कहा और उन साहब के साथ कोठी में दाखिल हो गया। अंदर एक और साहब से मुलाकात हुई। तब पहले मिलने वाले साहब ने कहा, मेरा नाम हशमत है, नवाब हशमत। एक दूसरे शहर से आया हूँ और ये मेरे छोटे भाई नवाब फरकत है। आइए हम आपको अपनी कोठी दिखाएं। सिकंदर ने कोठी देखी तो उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। क्या आलीशान कोठी थी और कितना आला दर्जे का फर्नीचर था। जाओ फरकत मियाँ, चाय वगैरह का इंतज़ाम करो। नवाब फरकत चला गया। फिर कुछ देर के बाद सिकंदर के सामने न जाने क्या क्या चीज़ें ढेर कर दी गईं। सिकंदर ने मुस्कुराते हुए कहा, ये आपने क्या किया नवाब साहब, ये तो बहुत ज़्यादा तकल्लुफ़ कर डाला आपने। मियाँ क्या करें, बस दोस्तों को तरसे हुए हैं और ख़ास तौर से तुम तो हमारे लिए बड़ी अहमियत के हामिल हो। मैं? हाँ तुम। लो खाओ, शुरू करो। जी नहीं, मैं वक्त से ही खाता पीता हूँ, आपने ये तकल्लुफ़ कर लिया, मैं तो मना कर रहा था आपको। मियाँ कुछ तो लो। सिकंदर मियाँ, एक काम है तुमसे। जी फरमाइए। असल में आपकी एक बेटी है ना? मेरी 2 बेटियाँ हैं। नहीं, मैं उस बच्ची की बात कर रहा हूँ जो असल में आपकी बेटी नहीं है। रानी? आपने उसका वो जो भी नाम रखा हो, मैं उसी की बात कर रहा हूँ, वो जो बड़ी लड़की है। जी हाँ, फिर? देखो सिकंदर मियाँ, ये बात तुमसे ज़्यादा और कौन जान सकता है कि रानी तुम्हारी बेटी नहीं है। सिकंदर के पाँव के नीचे से तो ज़मीन निकल गई। इतने अरसे के बाद कोई ऐसा शख्स सामने आया था जो ये बात कह रहा था कि रानी उसकी बेटी नहीं है। सिकंदर खामोशी से नवाब फरकत की सूरत देखने लगा। तो फिर नवाब हशमत ने कहा, हाँ, और तुमने उसे कहीं से पाया था और अपनी बेटी बनाकर अपने साथ रखा है। जी हाँ, ये दुरुस्त है, मैं इससे इनकार नहीं करता, लेकिन आप ये बात कैसे जानते हैं? इस तरह कि हमें मालूम है वो किसकी बेटी है। क्या? सिकंदर के तो औसान खता हो गए। और ये बात अगर उस शख्स को मालूम हो जाए जो बहुत बड़ी हैसियत का मालिक है, तो जानते हो वो तुम्हारे साथ क्या सलूक करेगा? अलबत्ता मैं तुम्हें इतना बता दूं कि वो खुद भी इतना बड़ा आदमी है कि तुम और तुम्हारे ये मिर्ज़ा आज़म बेग सोच भी नहीं सकते। अगर उसे ये मालूम हो जाए कि लड़की यहाँ मौजूद है तो यूँ समझ लो कि वो तुम लोगों की गर्दनें कटवा देगा। मगर मैंने तो ऐसा कोई अमल नहीं किया, ना मैं इस लड़की को कहीं से उठा कर लाया था। वो तो मुझे सड़क पर मिली थी और वो खुद इस बात की गवाही देगी। कोई भी गवाही कोई भी शख्स किसी से दिलवा सकता है, उस पर तशद्दुद करके। हम यूं समझ लो बड़ी मुश्किल से तुम्हारा पता मालूम कर सके हैं। सिकंदर मियाँ, हम तुम्हारी इस हिस्से में मदद कर सकते हैं। कैसी मदद? यूं करो, लड़की हमारे हवाले कर दो,
ہم اسے خاموشی سے لے جائیں گے اور جس طرح بھی بن پڑے گا تمہاری جان بچا لیں گے۔ کمال کرتے ہیں آپ، میں یہ بات کیسے مان لوں کہ آپ اس شخص کو جانتے ہیں جس کی وہ بیٹی ہے؟ تمہیں ماننا پڑے گا سکندر میاں، زبردستی ماننا پڑے گا۔ نہیں، زبردستی نہیں، محبت اور دوستی سے۔ بات یہ ہے کہ اس شخصیت کا ہم تمہیں نام نہیں بتانا چاہتے۔ تم ایسا کرو، بچی کو خاموشی سے یہاں لے آؤ، اسے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اسے یہاں سے کسی مناسب وقت لے جائیں گے۔ نہیں نواب حشمت صاحب، میں کسی بھی قیمت پر آپ کو وہ بچی نہیں دے سکتا۔ اگر اس بچی کا کوئی باپ ہے تو آپ اسے میرے سامنے بلا کر لے آئیے، میں بچی اس کے حوالے کر دوں گا، بشرطے کہ بچی اپنی مرضی سے جانا قبول کرے۔ آپ کو پتہ ہے وہ بڑی ہو چکی ہے۔ ہاں ہمیں پتہ ہے، دیکھو تمہارے فائدے کی باتیں کر رہے ہیں۔ اس بچی کے لیے ہم تمہیں 50 لاکھ روپے دے سکتے ہیں اور اس کے علاوہ تمہاری زندگی بھی بچ جائے گی۔ آپ 50 لاکھ دے سکتے ہیں؟ ہاں۔ آپ کیوں دے رہے ہیں یہ رقم؟ اس کی ایک گہری وجہ ہے، تم خود سوچو سکندر میاں کہ 50 لاکھ کی رقم کیا ہوتی ہے۔ تم مرزا اعظم بیگ کے ٹکڑوں پر پڑے ہوئے ہو، ٹھیک ہے، اپنا چھوٹا موٹا سا کاروبار کرتے ہو، لیکن اگر مرزا اعظم بیگ کی برابر کی کوٹھی تمہاری اپنی ہو اور تم ان سے زیادہ شاندار زندگی گزارو تو کیا تمہیں اچھا نہیں لگے گا؟ نواب حشمت صاحب، میں نہیں جانتا آپ لوگ کون ہیں، میں یہ بھی نہیں جانتا کہ آپ کا ان تمام باتوں سے مقصد کیا ہے، لیکن مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے جیسے آپ بہت چالاک لوگ ہیں اور کوئی سازش کرنا چاہتے ہیں۔ بھلا ہم کیا سازش کریں گے؟ ایک سیدھی سی پیشکش ہے تمہارے لیے، مگر ایسا لگ رہا ہے تمہیں راس نہیں آ رہی۔ نواب فرقت، ایسا کرو، انہیں 50 لاکھ روپے کی رقم ایڈوانس دے دو اور اس کے بعد ان سے معلوم کرو کہ یہ کیا کہتے ہیں۔ پھر سکندر کے سامنے نوٹوں کی گڈیوں کا انبار کر دیا گیا اور سکندر انہیں دیکھنے لگا اور پھر اس نے گہری سانس لے کر کہا، نواب حشمت اور نواب فرقت میں سڑک پر چادر کا ایک ٹکڑا بچھا کر بیٹھتا تھا۔ 2 ننھے ننھے پرندے تھے اور لفافوں کا ڈھیر۔ جب زندگی میں پہلی بار مجھے 100 روپے کا نوٹ ملا تو میں خوشی سے پھولا نہیں سمایا۔ اس کے بعد یوں سمجھ لو میری تقدیر کے ستارے بدلتے رہے اور آج میں اپنا اور اپنے بیوی بچوں کا بہت اچھے طریقے سے پیٹ پال رہا ہوں۔ وہ بچی یوں سمجھ لیجئے میرے لیے کیا ہے، تم تصور نہیں کر سکو گے۔ اگر اس کے ماں باپ آ جاتے ہیں، بچی اپنی خوشی سے ان کے پاس جانا پسند کرتی ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ ویسے بھی انہیں اپنی بچی پر اختیار حاصل ہے، لیکن جہاں تک تم مجھے یہ نوٹوں کے انبار دکھا رہے ہو نا، اس کے لیے میں تمہیں ابھی بتاتا ہوں۔ سکندر اپنی جگہ سے اٹھا، پھر اس نے ایک زوردار لات نوٹوں کی گڈیوں پر ماری اور گڈیاں چاروں طرف بکھر گئیں۔ سکندر نے کہا، اپنی رانی کے پاؤں کے ناخن کے بدلے میں یہ دولت قبول نہیں کروں گا۔ میں تم لوگوں کو اتنے جوتے لگاؤں گا کہ تمہارا دماغ درست ہو جائے گا۔ صرف ایک ہی شکل میں بچی کو اس کے ماں باپ کے حوالے کر سکتا ہوں، وہ یہ کہ وہ خود میرے پاس آئیں، چاہے جتنے بڑے بھی آدمی ہوں، وہ کتنی ہی بڑی حیثیت کے مالک ہوں، میں انہیں جوتے کی نوک پر نہیں مارتا، وہ میرا کچھ بھی نہیں بگاڑیں گے، سمجھے تم؟ نواب حشمت اور فرقت کا چہرہ زرد پڑ گیا اور اسی وقت ایک عجیب سی گڑگڑاہٹ فضا میں ہونے لگی، ایک عجیب سی کیفیت، اور اس کے ساتھ ہی اچانک سکندر شاہ نے دیکھا کہ نواب حشمت اور نواب فرقت کے پیروں میں موٹی موٹی زنجیریں آ پڑی ہیں۔ یہ زنجیریں کافی لمبی تھیں اور ان کے سر دور لگے ہوئے کڑے میں بندھے ہوئے تھے۔ زلزلے کی سی کیفیت کافی دیر تک قائم رہی اور سکندر شاہ کو بھی اپنے آپ کو سنبھالنے کے لیے ایک دیوار کا سہارا لینا پڑا، لیکن بات اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ زلزلہ تو خیر آ سکتا تھا، لیکن یہ زنجیریں جو فرقت اور حشمت کے پیروں میں پڑ گئی تھیں وہ ناقابل یقین تھی۔ سکندر شاہ حیرت سے ان زنجیروں کو دیکھ رہا تھا اور وہ دونوں شدت خوف سے کانپ رہے تھے، ان کے چہرے زرد پڑے ہوئے تھے۔ پھر یہ زلزلہ ختم ہوا اور اس کے بعد کوٹھی کے اس کمرے کے دروازے سے 4 افراد اندر داخل ہوئے۔ یہ سفید لباسوں میں ملبوس تھے اور بڑی اچھی شخصیتوں کے مالک نظر آ رہے تھے۔ انہوں نے ان دونوں زنجیروں سے بندھے ہوئے آدمیوں کو دیکھا، پھر سکندر شاہ کی طرف، اور اس کے بعد ان میں سے ایک نے کہا، سکندر شاہ، رات کو 12 بجے تم اپنی بچی، میرا مطلب ہے رانی، مرزا اعظم بیگ اور جن جن افراد کو مناسب سمجھو ان کے ساتھ یہاں آ جانا۔ اس وقت جاؤ، ہمیں کچھ کام کرنے ہیں، سمجھے؟ تم نے بڑا کام کیا ہے سکندر شاہ، بہت بڑا کام کیا ہے، تم ہو ہی بڑے آدمی، مگر اس وقت جاؤ، سیدھے چلے جاؤ، ادھر ادھر نہ دیکھنا اور نہ یہ سوچنے کی کوشش کرنا کہ ہم کون ہیں، لیکن رات کو 12 بجے ہم تمہارا انتظار کریں گے۔ سکندر شاہ الٹے قدموں سے باہر نکل آیا تھا، لیکن کوئی بات اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، وہ پوری طرح ڈگمگا رہا تھا۔ یہ تو عجیب واقعہ کیا ہو گیا، پتہ نہیں آگے کیا ہونا ہے۔ سکندر شاہ کے دل کی عجیب حالت تھی، سیدھا سادہ شریف آدمی تھا اور اپنے اندر کوئی چھل فریب نہیں رکھتا تھا۔
बस जहाँ तक रानी का मामला था वो एक अलग बात थी, और उसके लिए बहालत मजबूरी अभी तक उसने अपनी ज़ुबान मिर्ज़ा आज़म बेग के घर में बंद रखी थी। हर चीज़ का एक मुकाम होता है, और सिकंदर ये समझता था कि हर एक की तशहीर नहीं करनी चाहिए, चुनाचे वो खामोश रहा था। लेकिन अब सूरत हाल उससे नागुज़ीर हो गई थी। अब भी अगर ज़ुबान बंद रखता तो क्या कहता किसी से, कोई एक बात भी समझ में नहीं आ रही थी। उस वक्त आज़म बेग अपने कमरे में बैठे हुए थे जब सिकंदर हांफता कांपता उनके सामने पहुंचा। आज़म बेग, शकील वगैरह ने चौंक कर सिकंदर को देखा, और फिर आज़म बेग ने कहा, क्या बात है सिकंदर, खैरियत, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ भाई साहब। हाँ हाँ कहो, क्या बात है? सिकंदर ने परेशान नज़रों से शकील को देखा तो आज़म बेग ने कहा, क्या इन लोगों को मैं यहाँ से हटा दूँ? नहीं, आप ही लोग मेरे सब कुछ हैं। असल में आज एक बहुत बड़ी बात हो गई है। हाँ हाँ खैरियत, क्या बात है? मुझे आपको पीछे से कुछ बताना पड़ेगा। रानी के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। क्या हुआ, खैरियत तो है ना? ये तो आपको मालूम है कि वो मेरी बेटी नहीं है। हाँ, सकीना ने हमें बताया था कि वो तुम्हें कहीं मिली थी और तुम उसे ले आए थे, मगर बड़ी बात है भाई, किसी की बच्ची को इस तरह अपनी औलाद की तरह पालना मामूली काम नहीं होता। आज एक अजीब वाक़या हुआ है। भला क्या? जवाब में सिकंदर ने सारी कहानी उन लोगों को बता दी। वो सारे के सारे हैरत से आंखें फाड़ कर रह गए। फिर मिर्ज़ा साहब ने कहा, वो सामने वाली कोठी की बात कर रहे हो? जी हाँ। हाँ, मैंने सुना था कुछ नए लोग वहाँ आए हैं, लेकिन ये किस्सा क्या है? अब आप ये बताइए कि रात को 12 बजे हमें क्या करना चाहिए? तुम फिक्र मत करो सिकंदर, तुमने बहुत अच्छा किया, सारी तफसील मुझे बता दी। तुम्हें मालूम है मेरा दोस्त पुलिस ऑफिसर है, हम पूरे इंतजामात करने के बाद चलेंगे और देखेंगे कि किस्सा क्या है। अगर कोई गड़बड़ हुई तो समझ लो हम उन लोगों को जिंदा सलामत नहीं छोड़ेंगे। क्या समझते हैं वो हमारी रानी बहन को? तो फिर आप लोगों की क्या राय है? चलना है और ज़रूर चलना है, तुम बिल्कुल बेफिक्र रहो, मजाल है किसी की। और जहाँ तक रहा मामला 50 लाख रुपए का, तो बहरहाल सिकंदर शाह, तुम इतने ही बड़े आदमी हो, हमें मालूम था। हमारा सब कुछ तुम्हारे लिए हाजिर है, तुम्हें किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है, और तुम्हारी सारी ज़िंदगी अब हमारे साथ मुंसलिक है। तुमने तो बहुत अच्छा किया जो दौलत की लालच में नहीं आए। बहरहाल वो सब सिकंदर को दिलासा देते रहे। शकील ने अपने उस पुलिस ऑफिसर दोस्त को बुलवा लिया जिसने हमेशा ही उलझे हुए मामलात में उनका साथ दिया था। जब उसे मुख्तसर तफसील बताई गई तो उसने कहा, फिक्र मत करें आप लोग, मैं पूरी कोठी का मुहासरा करा लूँगा, पुलिस को छुपा दूंगा, और अगर कोई गड़बड़ हुई तो आप इत्मीनान रखें, किसी एक को भी वहाँ से निकलने नहीं दूंगा। तो फिर जाओ तुम बंदोबस्त करो, शकील ने कहा। रानी को कुछ नहीं बताया गया था, बस वो खामोश ही थी और उसके होंठों पर अजीब सी मुस्कुराहट खेल रही थी। उसकी आंखों की जो मायनी खेज कैफियत थी, उससे यह अंदाज़ा होता था कि न जाने क्यों उसे हालात का थोड़ा बहुत अंदाज़ा है। फिर मुकर्ररा वक्त पर वो लोग उस अमारत में दाखिल हो गए। अमारत का बैरूनी हिस्सा बिल्कुल सुनसान पड़ा हुआ था। वो सब के सब आहिस्ता कदमों से चलते हुए बिला आखिर उस बड़े हॉल में पहुंच गए, और जब वो बड़े दरवाजे से अंदर दाखिल हुए तो दफतन रोशनी फैल गई। बहुत बड़े हॉल में उन्होंने अजीबो गरीब मंजर देखा। वो 4 अफराद तो वहाँ मौजूद थे ही, लेकिन उसके साथ साथ ही कुछ और अफराद का इजाफा हो गया था। उनमें एक बुजुर्ग जिनकी दाढ़ी लंबी थी, एक उम्र रसीदा खातून जो बहुत खूबसूरत थी मौजूद थे। उसके साथ ही एक ऐसा शख्स भी था जो मोटे और भारी बदन का मालिक था। उसने अपने बदन पर पीला लिबास पहना हुआ था, सर घुटा हुआ था और माथे पर निशानात बने हुए थे। सर के दरमियान एक लंबी सी चोटी लहरा रही थी। ये कोई हिंदू पंडित मालूम होता था। वो एक तरफ खामोश बैठा हुआ था। इसके अलावा दोनों अफराद जिन्होंने अपने आप को हशमत और फरकत बताया था, उसी तरह जंजीर से बंधे बैठे हुए थे। दूर और अफराद मौजूद थे, जिनमें एक खूबसूरत सा नौजवान लड़का और एक उम्र रसीदा शख्स जिनको देखकर ही दिल पर खौफतारी होता था। उनके चेहरे पर जलाल था। नौजवान लड़का बेहद खूबसूरत था। जैसे ही ये सब अंदर दाखिल हुए, मोमर औरत जो सफ़ेद चादर ओढ़े हुए थी अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। उसके मुंह से एक दिलदोज़ चीख निकली और वो तेज़ी से दौड़ी और रानी से लिपट गई। मेरी बच्ची, मेरी नूर जहां, उम्र रसीदा औरत ने कहा। रानी भी उससे लिपट गई थी। फिर वो बुजुर्ग शख्सियत आगे बढ़ी और उन्होंने रानी का सर अपने सीने से लगाते हुए कहा, रब्बुल आलमीन का एहसान अजीम है हम पर कि आज तो तमाम मुश्किलात से निकल गई नूर जहां। अल्लाह ने तेरी मदद की और तेरे लिए मुहाफिज भेजे। बिला आखिर तेरा 16वां साल मुकम्मल हो गया। इसी दिन का हमें इंतज़ार था और अल्लाह के फजल से तुझे जो भी मिला तेरा हमदर्द और गमगुसार मिला। आह, यही तो सब कुछ था। फिर बुजुर्ग ने सिकंदर शाह की तरफ देखकर कहा,
اور سکندر شاہ میرے بھائی، تو نے میری عزت اور آبرو کی جس طرح حفاظت کی اور جس طرح تو نے مجھے کامیابی سے ہمکنار کرایا، وہ تیرا احسان عظیم ہے میرے اوپر۔ میں تیرے اس احسان سے کبھی سر نہیں اٹھا سکتی سکندر شاہ۔ اللہ کا شکر ہے کہ میری بیٹی کی تقدیر کا فیصلہ تیرے ہاتھوں ہوا، مگر ہماری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ آپ لوگ بیٹھ جائیے، میں پوری کہانی سناتا ہوں۔ اس بار اس پرجلال شخص نے کہا جس کے چہرے پر نگاہیں نہیں ٹکتی تھیں۔ وہ سب بیٹھ گئے، سب کے چہرے تصویر حیرت بنے ہوئے تھے۔ تب پرجلال شخص نے کہا، اور تم سناؤ مہا گرو چندن راج، اب کیا کہتے ہو تم؟ میں کیا کہوں گا آپ، تم نے تو سب کچھ ہی چوپٹ کر دیا، ہار مانتے ہو اپنی؟ اس شخص نے کہا، اور چندن راج نے برا سا منہ بنا کر گردن جھکا لی۔ تب وہ شخص بولا، سکندر اور میرے معزز دوستو، میرا نام زرکوس ہے اور یہ میرا بیٹا یاقوت۔ یہ جو بابا جی بیٹھے ہوئے ہیں ان کا نام چندن راج ہے اور یہ میرے استاد محترم مولوی کرامت علی ہیں۔ یہ ان کی اہلیہ ہیں اور یہ دونوں تمہاری رانی یا ہماری نور جہاں کے ماں باپ ہیں۔ سب کے بدن میں جھرجھری سی دوڑ گئی۔ زرکوس نے پھر کہا، میں کون ہوں، کیا ہوں دوستو؟ میرے بارے میں میرا خیال ہے نہ جانو تو بہتر ہے، بس اتنا ہی کہہ دینا کافی ہے کہ مولوی کرامت علی کا شاگرد ہوں اور ان سے درس کلام پہ پاک لیتا ہوں۔ واقعہ اصل میں یہ ہوا کہ مولوی صاحب کو اللہ تعالیٰ نے بڑا دینی علم دیا ہے۔ یہ سیدھی سادی اور معصوم سی زندگی گزار رہے تھے۔ جس بستی میں یہ رہتے تھے اس کا نام نشان پور تھا۔ نشان پور کے نواح میں ایک مسجد تھی جس میں مولوی صاحب درس کلام پاک دیا کرتے تھے اور محنت مزدوری کر کے زندگی گزارتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک بچی دی تھی جس کا نام انہوں نے نور جہاں رکھا تھا۔ ایک بار مولوی کرامت علی صاحب در سے واپس آ رہے تھے کہ کچھ ارواح خبیثہ نے ان کا راستہ روکا، یعنی کچھ خبیث روحوں نے ان کا راستہ روکا اور ان سے کہا کہ وہ واپس لوٹ جائیں، آج ان کا یہاں راج ہے، وہ گھر نہیں جا سکتے۔ مولوی صاحب نے ان سے کہا کہ بھائی، ہم اپنے راستے چلے جائیں گے، تم جو کچھ کر رہے ہو وہ کرتے رہو۔ لیکن وہ خبیث روحیں مولوی صاحب کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہو گئیں، اور یہ اصل مسئلہ کالے جادو کی ایک مشق کا تھا جسے چندن راج کا بیٹا کرم راج کر رہا تھا۔ چندن راج خود بھی کالے جادو کا بہت بڑا ماہر ہے اور اپنے بیٹے کرم راج کو وہ کالا جادو سکھا رہا تھا۔ کرم راج اس وقت اپنے کالے جادو کا آخری عمل کر رہا تھا اور اس میں یہ ضروری تھا کہ کسی مسلمان عالم کو اذیتیں دے کر ہلاک کر دیا جائے، اور اتفاق سے مولوی کرامت علی اس وقت ادھر سے گزر رہے تھے تو کرم راج نے سوچا کہ مرغا پھنس گیا ہے، چلو اسے حلال کر لو، لیکن بے وقوف مولوی صاحب کی قوتوں کو نہیں جانتا تھا۔ مولوی صاحب نے انہیں لاکھ سمجھایا لیکن وہ نہ مانے، اور پھر ہم بھلا کیسے برداشت کر سکتے تھے کہ ہمارے استاد محترم کو کوئی نقصان پہنچے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ کرم راج وہیں جل کر خاکستر ہو گیا اور وہ خبیث روحیں بھاگ گئیں۔ چندن راج کو فوراً ہی پتہ چل گیا اور اس نے مولوی کرامت علی سے انتقام لینے کا فیصلہ کیا۔ وہ اپنے بیٹے کی موت کا انتقام مولوی صاحب سے لینا چاہتا تھا، چنانچہ اس نے فیصلہ کیا کہ نور جہاں کو اغوا کر لے گا اور اس کے بعد اسے پوشیدہ رکھ کر کالے جادو کا ماہر بنا دے گا اور اس سے اس کا دین بھی چھین لے گا۔ لیکن اللہ کا احسان ہے کہ مجھے بر وقت اطلاع ہو گئی۔ البتہ چندن راج نے اپنے سفلی علم سے جو ایک حلقہ بنایا تھا اسے توڑنا آسان کام نہیں تھا۔ بحالت مجبوری یہ طے کیا گیا کہ نور جہاں کو کسی دور دراز مقام پر پہنچا دیا جائے، اس کی نگرانی رکھی جائے اور اسے دوسروں کے ہاتھوں پلوایا جائے۔ چندن راج کے کالے جادو کا توڑ یہ تھا کہ نور جہاں کسی غیر جگہ پرورش پائے، لیکن ایک اور سلسلہ تھا، وہ یہ کہ اگر کوئی بد باطن نور جہاں کو چندن راج کے ان دو سادھوؤں کے حوالے کرنے پر آمادہ ہو جائے تو پھر نور جہاں کی حفاظت ممکن نہیں تھی، اور یہ فیصلہ ہو گیا کہ نور جہاں کو لے جایا جائے گا۔ چندن راج نے بھی چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ وہ آخرکار نور جہاں کو حاصل کر لے گا۔ چنانچہ بھائیوں، نور جہاں کو سمجھا بجھا کر روانہ کر دیا گیا۔ میں اور میرا چھوٹا سا بیٹا یاقوت، جو نور جہاں سے صرف 4 سال بڑا ہے، نور جہاں کو لے کر چل پڑے اور اسے ایک ویران سی جگہ چھوڑ دیا گیا جہاں ایک معصوم اور سادہ لو انسان جس کا نام کنیا لال تھا اور جو خود بھی بہت سی بیٹیوں کا باپ تھا، نور جہاں کو اٹھا کر لے گیا اور اس نے اس کی محبت کے ساتھ پرورش شروع کر دی، ہر چند کہ وہ ہندو تھا لیکن شریف انسان تھا۔ پھر چندن راج کے یہ دونوں سادھو پتہ لگاتے ہوئے وہاں پہنچ گئے۔ انہوں نے ایک چال چلی اور کنیا لال کو پریشان کر دیا، لیکن دل سے وہ نور جہاں کو ان لوگوں کے حوالے کرنے پر آمادہ نہیں ہوا تھا۔ ادھر جب نور جہاں کو اس کا علم ہوا تو اس نے وہ جگہ چھوڑ دی اور دوسری بار وہ ایک مسلمان شخص میاں شبن کے ہاتھ لگ گئی۔ شبن میاں بھی اچھا انسان تھا، نور جہاں کو اس نے محبت سے اپنے ساتھ رکھا تھا۔ ہم لوگ ہر جگہ ہر اس شخص کی مدد کرتے تھے جو ہماری نور جہاں کو اپنے گھر لے جاتا تھا اور اسے عزت سے پروان چڑھاتا تھا۔
शब्बन मियाँ के भी वारे न्यारे हो गए। उसे हर तरह की सहूलतें दी गईं। नूर जहाँ को हमने ऐसी कुव्वतें दी थीं कि वो बहुत से लोगों के काम कर दिया करती थी। मेरा बेटा याकूत उससे अक्सर मिलता रहता था और कभी कभी मैं भी। फिर शब्बन मियाँ के वालिद साहब दौलत की लालच में आ गए और एक बार हमें फिर मुदाखलत करनी पड़ी। हमें ऐसे शख्स की तलाश थी जो दौलत के बदले नूर जहाँ को कुर्बान ना करे, और उसके साथ साथ हमें नूर जहाँ के जवान होने का भी इंतज़ार था। चंदन राज की उस कसम और अमल का एक वक्त मुकर्रर कर दिया गया था, और वक्त ये था कि अगर चंदन राज नूर जहाँ पर काबू ना पा सकता और नूर जहाँ 16 साल की हो गई तो फिर चंदन राज का जादू बेअसर हो जाएगा। और क्या ही उम्दा बात है कि सिकंदर शाह साहब, जिन्हें हम एक इंतहाई शानदार और बेहतरीन इंसान कह सकते हैं, नूर जहाँ की परवरिश का बाइस बने और उनकी तहवील में वो 16 साल की हुई। लेकिन ये कमबख्त साधु फिर पहुँच गए थे और उन्होंने उस नाजुक वक्त में भी अपना जाल डालने की कोशिश की थी। खुदा न ख्वास्ता अगर उस वक्त सिकंदर शाह 50 लाख रुपए की चमक में आ जाते तो फिर चंदन राज का जादू नूर जहाँ पर चल सकता था और उसे उनकी तहवील में जाना पड़ता। लेकिन शुक्र है मालिक का कि सिकंदर शाह साहब फराख दिल इंसान निकले और उसने उन नोटों के ढेर पर लात मार दी और यहाँ चंदन राज का सारा खेल ख़त्म हो गया। ये हमारे दरमियान मुआहिदा था। चंदन राज के दोनों साधु कैद हो गए। चंदन राज ने यह तय किया था कि अगर वो अपनी आखिरी कोशिश में भी नाकाम रहा तो फिर हमें इख्तियार होगा कि उसे और उसके साथियों को ज़िंदगी से महरूम कर दें, और अब वो वक्त आ गया है। सिकंदर शाह साहब, चुनाचे अब सूरत हाल ये है कि हक हकदार को पहुंचने वाला है और ये सारा खेल ख़त्म हो रहा है। अब नूर जहाँ आज़ाद है, हम नूर जहाँ को अपने साथ ले जाएंगे। लेकिन सिकंदर शाह साहब, हम ये भी जानते हैं कि आपको उससे मोहब्बत है। आपने अपनी ज़िंदगी का सबसे तवील वक्त उसके साथ गुजारा है। चुनाचे इसके लिए ये तय कर लिया गया है कि नूर जहाँ को आपसे हफ्ते में एक बार मिलाया जाता रहेगा। सबसे बड़ी बात ये, मैं आपको बता दूं कि मौलवी करामत अली साहब ने नूर जहाँ की शादी मेरे बेटे याकूत से करने का वादा कर लिया है और कुछ अरसे के बाद आपकी ये रानी और हमारी नूर जहाँ मेरी बहू बन जाएगी। ये बड़ा दिलचस्प अमल है कि ये अमारत बिला आखिर इन लोगों का मदफन बनी। आप जानते हैं मुआहिदा क्या था? मुआहिदा ये था कि अगर 16वें साल का आखिरी दिन पूरा होने तक नूर जहाँ चंदन राज की तहवील में पहुँच गई तो मौलवी करामत अली साहब को और मुझे ज़िंदा कब्र में दफन होना पड़ेगा, और अगर वो इस कोशिश में नाकाम रहा तो उसे आग के अलाव में जलना पड़ेगा, और इस अमारत के सहन में आग का अलाव तैयार किया जा चुका है। माफ़ कर दे मुझे, माफ़ कर दे ज़रकूस, तू हम जैसा इंसान नहीं है, तू तो जिन है। किसी जिन को हमसे क्या दुश्मनी हो सकती है? मेरी तुझसे कोई दुश्मनी नहीं है चंदन राज, तेरी दुश्मनी मेरे उस्ताद मौलवी करामत अली से है, और मौलवी साहब की इज़्ज़त मेरी इज़्ज़त है। भला किसकी मजाल है जो उनकी जानिब निगाह उठाकर देख सके? मैं तुझे किसी कीमत पर ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि उसके बाद मैं जानता हूँ कि तू अपने सफली अमल से मौलवी साहब को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेगा। नहीं करूँगा, ऐसा बिल्कुल नहीं करूँगा। मुझे माफ़ कर दे, मुझे माफ़ कर दे ज़रकूस, माफ़ कर दे। यहाँ माफ़ी का सवाल ही नहीं पैदा होता। सुनो ज़रकूस, मौलवी करामत अली पहली बार बोले। जी उस्ताद मोहतरम, क्या कोई ऐसी गुंजाइश नहीं निकल सकती कि इन तीनों को? मौलवी साहब, आपका हुक्म सर आंखों पर, लेकिन खुदारा मुझे ये हुक्म ना दीजिएगा कि मैं इन्हें ज़िंदा छोड़ दूं, क्योंकि मैं जानता हूँ इसके बाद क्या होगा, और जो होगा वो आपको बताना नहीं चाहता। अल्लाह की मर्ज़ी, मौलवी साहब गर्दन हिलाकर बोले, और ज़रकूस खामोश हो गया। चंदन राज के दोनों साधु पूरी तरह चीख रहे थे। तेरा बेड़ा गर्क हो काले काफिर, तेरा सत्यानाश जाए, हमें भी मरवा दिया तूने, सारी ज़िंदगी हमें दरबदर रखा। क्या कर लिया तू? तू बड़ा महान बनता था, अरे क्या बिगाड़ लिया तूने इनका? अरे भाई हमें तो माफ़ कर दो, हम तो कराए के टट्टू हैं। नहीं दोस्तों, मुआहिदा मुआहिदा होता है। हम जानते हैं कि तुमने हमारी नूर जहाँ को कैसी कैसी तकलीफ़ें पहुँचाने की कोशिश की है, तुम्हें माफ़ नहीं किया जा सकता। ये सूरत हाल ऐसी थी कि सभी के बदन कांप रहे थे। मिर्ज़ा आज़म बेग, शकील और जो लोग वहाँ मौजूद थे वो खौफ से थर थर कांप रहे थे। ज़िंदगी में पहली बार उन्होंने किसी जिन को इंसानी शक्ल में देखा था और वो आने वाले वक्त से बेहद खौफज़दा थे। सारी कहानी एक ख्वाब मालूम होती थी। वो हो रहा था जो किस्से कहानियों में होता है। जितने अफराद वहाँ मौजूद थे सब सकते में थे। सिकंदर शाह ने ख्वाब में भी ये सब नहीं सोचा था। फिर उन्होंने वो भयानक मंजर देखा। 3 अफराद को जिंदा आग में जला दिया गया। चंदन राज आखिरी वक्त तक माफिया मांगता रहा था। उसने दहाइयाँ दी थीं, लेकिन मामला ज़रकूस का था। उसके सामने बोलने की मजाल किसी को नहीं थी। आखिरकार वो तीनों शैतान जलकर राख हो गए। अलाव की आग ने उनके बदन कोयला कर दिए। उस काम से फारिग होकर ज़रकूस ने कहा, अब आखिरी मरहला रह गया है सिकंदर शाह। वो क्या?
ہمیں اجازت دو، ہم نور جہاں کو لے جا رہے ہیں، اس کے ماں باپ تمہارے شکر گزار ہیں۔ میں بھلا اسے کیسے روک سکتا ہوں؟ سکندر شاہ غمزدہ لہجے میں بولا۔ تم سے وعدہ کیا جاتا ہے کہ ہفتے میں ایک بار وہ تم سے ملنے ضرور آیا کرے گی۔ تمہاری اسی محبت کا ہم کوئی صلہ تو نہیں دے سکتے۔ یہ انگوٹھی رکھ لو، کبھی کوئی مشکل پیش آئے تو اسے ہتھیلی پر رگڑ دینا، میں آ جاؤں گا۔ اب آپ لوگ جائیے، ہم چلے جائیں گے۔ بالآخر رسمی کاروائیوں کے بعد وہ وہاں سے چلے آئے۔ یوں نور جہاں، چمپا، گڑیا یا رانی کا 16واں سال پورا ہو گیا تھا۔ پھر ایک روز تمام لوگوں کو اس کی شادی میں بھی مدعو کیا گیا تھا، اور کسی انسان کا جنوں کی شادی میں شریک ہونے کا وہ پہلا تجربہ تھا۔ نور جہاں اب یاقوت کے ساتھ ہفتے میں ایک بار مرزا اعظم بیگ کی حویلی میں آتی ہے، اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ سکندر شاہ کی بیٹی اور داماد کون ہے۔